अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इजाज़ अख्तर जज्जा। आप देख रहे हैं वर्ड स्ट्रीट टीवी। तो मेरी तरफ से आप सब दोस्तों को ये ईद मुबारक हो। तो ये कुर्बानी की ईद है जो ईद उल ज़ुहा है। तो हम पाकिस्तान में इसको बड़ी ईद कहते थे कि ये बड़ी ईद है। यहाँ इस ईद में लोग जो हैं कुर्बानी करते हैं और सुन्नत इब्राहीम को पूरा करते हैं। ये कुर्बानी फ़र्ज़ नहीं है, सुन्नत है। तो जिसको अल्लाह ताला तौफीक दे वो सुन्नत पूरी करता है। तो कोई इस पे ये लाज़म नहीं है कि आप कर्ज़ा लेकर जो है वो फिर कुर्बानी करें। तो इसके साथ में कुछ बातें करना चाह रहा हूँ कि आज ही मेरे एक दोस्त ने, वो गज़नफ़र मल्ली हैं, उन्होंने एक शेर की बात मुझे बहुत पसंद आई कि उन्होंने वहाँ पे लिखा था। मैं मजबूर हो गया हूँ कि अब मैं वो इसकी शेर की हुई की है, बहुत अच्छी बातें हैं। उस बातों को मैं पढ़कर मजबूर हो गया कि मैं भी एक छोटी सी वीडियो बनाऊं उसके बारे में कि देखें कि ये हम ईद मनाते हैं, कुर्बानी करते हैं। तो हमें चाहिए कि इस ईद के साथ ही हम अपनी अना की भी कुर्बानी कर दें। हम ये जो हसद करते हैं इसकी भी कुर्बानी कर दें, और हमारे में जो कीना परवरी है इसकी भी कुर्बानी कर दें। ये जो मुनाफ़क़त है इसकी भी हमें कुर्बानी कर देनी चाहिए, और इस तरह कुर्बानी करनी चाहिए तेज़ धार छुरी लेकर हमें इसको कुर्बान कर देना चाहिए। और जब इस तरह की अना को आप कुर्बान कर देंगे तो आप देखें कि आप जब आजिज़ी में रहेंगे तो अल्लाह ताला भी आपसे खुश होगा और आपके सारे काम भी अल्लाह ताला पूरे करता चला जाएगा। तो इसके साथ ही मैं दूसरी बात अना की ही करना चाह रहा हूँ कि देखें, हाँ, कभी आपने देखा हो कि आपको गुस्सा आया है। आप देखते हैं गुस्सा आ जाता है, इंसान को गुस्सा आता है, हर इंसान को गुस्सा आ जाता है। लेकिन ये गुस्से की भी एक, मैं अपने से कह रहा हूँ कि गुस्सा जो है ना, इसकी भी एक अजीब मंतक है कि इंसान को गुस्सा हमेशा गरीब पे क्यों आता है, इंसान को गुस्सा अपने से कमज़ोर पे क्यों आता है। कभी देखा हो आपके सामने अगर बड़ा ताकतवर खड़ा हो तो आपको कभी भी गुस्सा नहीं आता, तो आप उधर ही ठंडे हो जाते हैं। ये गुस्सा मैं तो गुस्सा मानता ही नहीं, ये गुस्सा है ही झूठी बात। गुस्सा आपको उस वक्त आता है जब आपके सामने जो है गरीब आदमी होता है। तो जब गरीब हो, आपसे कमज़ोर आदमी हो, उस पे आपको गुस्सा भी आता है। जब आप समझते हैं कि ये आदमी जो है मेरे से ताकतवर है, उसके सामने आपका गुस्सा ठंडा हो जाता है। इसी तरह ये भी सारी मुनाफ़क़त है, ये कोई गुस्से की बात नहीं, मुनाफ़क़त है। जब आपको पता हो कि इस बंदे से मैंने अपने सारे काम निकालने हैं तो आपकी अना कहाँ चली जाती है। उस अना को आप कौन सी जगह दफन कराते हो और फिर उसके साथ मुनाफ़क़त करते रहते हो और उसके साथ उसके काम सारे निकालते रहते हो। उस मुनाफ़क़त को आज आपको छुरी लेके और उस मुनाफ़क़त को मार देना चाहिए, कुर्बान कर देना चाहिए। ये नाजायज़ चीज़ है, इसको कुर्बान करके खाना ना चाहिए। यहाँ तो कुर्बानी करते हैं और उसका गोश्त हम खाते हैं, लेकिन ये जो अना है ये तो हराम है, इसको तो खाना भी नहीं चाहिए, अपने पास ना रखो। और ये हम देखते हैं कि मैं पाकिस्तान में होता था तो लोग वड़ियाँ डालते थे। तो जब वड़ियाँ डालते थे वो गोश्त को सुखाते थे, सुखा के उसको मसाले लगा के तो उसको वड़ियों की शक्ल में बना लेते थे। जब कोई सालन पकाना होता था, एक तो वड़ी डाल दी तो वो जो है टेस्ट गोश्त का हो जाता है, तो मज़ा आता है। तो इस तरह वो वड़ियाँ बना लेते हैं। देखिए आप उसको सुखाते हैं, मेहनतें करते हैं। इस तरह ये अना जो है, जो आज ने दफन कर देनी है, और उसको दफन की हुई अना को आपने कभी वापस नहीं लाना। आप ये नहीं करना कि ये अना हमने दफन कर दी और इसी अना को
ہم پھر نکال لیں گے اور پھر کھانا شروع کر دیں گے، اس حرام چیز کو پھر کھانا شروع کر دیں۔ حرام میں مزہ ہی کچھ زیادہ ہوتا ہے۔ تو اس طرح اگر وہ نکال کر حرام دفن کی ہوئی چیز بدبودار اگر دوبارہ کھاؤ گے تو آپ کے اندر اور جراثیم پیدا ہو جائیں گے، اور وہ جراثیم آپ کو پتہ ہے کہ کتنے خطرناک ہوتے ہیں۔ اب تو یقین ہر انسان کو آ گیا ہے کہ ایک جراثیم ہوتا ہے جو آپ کو نظر بھی نہیں آتا اور آپ کو اندر ہی اندر مار دیتا ہے۔ آپ سارا ورلڈ آپ دیکھ لیں، وہ جراثیم کے سکنجے میں پھنسا ہوا ہے۔ یہ وہ جراثیم ہے جو آپ دیکھ بھی نہیں سکتے اور آپ کی انسانی آنکھ دیکھ نہیں سکتی، لیکن وہ کتنا خطرناک جراثیم ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک کے ملک تباہ ہو گئے، ساری پوری دنیا کی اکانومی جو ہے وہ ڈسٹرب ہو گئی ہے اور ساری دنیا پریشان ہے۔ تو اس طرح وہ بھی یہ جو انا ہے یہ بہت بڑا جراثیم ہے، اور اس انا کو جب دفن کر لیتے ہو، اس کو واپس اگر نکال کر کھاؤ گے وہ اسی طرح کا کرونا جراثیم بن جائے گا جو آپ کے لیے بہت خطرناک ہے۔ آپ کے حلقے، آپ کی جو گھر ہے، آپ کا شہر ہے، پھر آپ کا ملک ہے، پھر ملکوں کے لیے بہت خطرناک ہوتا ہے۔ تو اس کو جو بدبودار انا ہے اس کو دوبارہ نکال کر نہ کھایا کرو، اور پھر کھاتے ہو اور آپ کہتے ہو کہ میں بہت بڑا ہوں، میں کسی کی بات نہیں سنتا، میں کسی کی بات نہیں سن سکتا، اور جب آپ کے کام ہوتے ہیں ساری باتیں آپ کو سنتے ہو، اس کی باتیں آپ کو اچھی لگتی ہے۔ یہ منافقت جو ہے اس کو بھی دفن کر دو، یہ منافقت ہوتی ہے، اس کو دفن کر دو، کبھی نہ نکالنا اس کو۔ یہ بھی ایک بدبودار بیماری ہے، اور اگر اس بیماری کو دوبارہ کھاؤ گے تو وہ بھی بدبودار جو بیماری ہے آپ کے جسم میں داخل ہو جائے گی، اور آپ کو وہ جس جراثیموں سے بھر کے رکھ دے گی۔ تو یہ جو بیماریاں ہیں اس کو ہمیں حلال کر دینا چاہیے۔ اگر حلال کر دو گے تو ہم ہی نہیں، ہمارا سارا ملک ہی سدھر جائے گا۔ آپ خود دیکھ لیں کہ ہم میں سے وہ ہیں جو ہمارے آج کل حکمران ہیں، اگر ہم ٹھیک ہو جائیں گے وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے، تو اگر ہم نہیں ٹھیک ہوں گے وہ تو پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے بادشاہ ہیں، تو آپ پہلے ٹھیک ہو جاؤ، وہ آپ میں سے ہیں۔ تو اگر آپ ٹھیک ہو جائے گے وہ بھی ٹھیک ہو۔ اپنی اناؤں کو، یہ جو حسد ہے اس حسد کو جلا کے رکھ دو۔ یہ حسد جو ہے اس طرح آپ کی نیکیوں کو کھا جاتا ہے کہ جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے، اور اسی طرح اس جو حسد ہے اس کو آپ کو چاہیے کہ چھری مار کر بعد میں اس کو آگ میں پھینک دو، جو بالکل جل جائے۔ کل کو آپ اس کو نہ نکال سکیں، نہ اپنے اندر ڈال سکیں۔ یہ حسد بھی ایک بہت بڑی بیماری ہے، اس کو سے بھی آپ لوگوں کو بچنا چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی ججا کو دیں اجازت، تو خدا حافظ۔